कराची के लिए जो पैकेज लेके आए हैं वो एक तारीखी पैकेज है। 1100 अरब रुपए का पैकेज लेके आए हैं। कराची की बहाली और तरक्की के लिए वफाक और सिंध हुकूमत एक पेज पर। वजीर आजम ने 1100 अरब रुपए के पैकेज का ऐलान कर दिया। 3 साल में कराची के 6 बड़े मसाइल हल करने का अज़्म। वजीर आजम इमरान खान कहते हैं शहरियों को पीने का पानी मिलेगा, नालों की सफाई होगी, बेघर होने वाले अफराद की आबादकारी होगी। कराची सर्कुलर रेलवे, ग्रीन लाइन और दीगर ट्रांसपोर्ट सड़कों पर आएगी। सड़कों की मरम्मत और नया जाल बिछेगा। कोरोना के ऊपर एक स्ट्रक्चर बनाया था, उसी तरह का एक स्ट्रक्चर बनाया प्रोविंशियल चीफ मिनिस्टर के नीचे, और वो हमारा PCIC होगी, जिसका मतलब है कि प्रोविंशियल कोऑर्डिनेशन एंड इम्प्लीमेंटेशन कमेटी। उसका मतलब ये है कि जो भी हम अब फैसले करेंगे उनकी इम्प्लीमेंटेशन के ऊपर एक मुसलसल कमेटी चलेगी। वज़ीर आज़म और वज़ीर आला ने एक दूसरे पर बदएतमादी का हल निकाल दिया। कराची के लिए NCOC तर्ज पर PCIC कमेटी बना दी। वज़ीर आला सिंध कमेटी के सरबराह होंगे। पाक फौज की भी कमेटी में नुमाइंदगी होगी। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत इजलास में DGISI और दीगर की भी शिरकत। इमरान खान कहते हैं कमेटी में मुशावरत से कराची के तमाम मसाइल हल करेंगे। पाक फौज का इसमें बहुत अहम किरदार है। वफाक ने कराची को सिर्फ 300 अरब रुपए का पैकेज दिया, बाकी 800 अरब के मंसूबे सिंध हुकूमत के हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी का पैकेज पर रद्द अमल। कहा यह कराची की तरक्की के लिए अच्छी शुरुआत है। बारिशों से बहुत तबाही हुई, हम मुतासरा इलाकों की तामीर के लिए वफाक की तरफ देख रहे हैं। ये सारा जो है ना, ये सारा झूठ है। ये जो है ना, इस तरह जो है ना, और बंदे ने ख्वार करा दिया इमरान खान ने। ये अभी तो सिर्फ ऐलान कर रहे हैं, अब पता नहीं वो 1100 अरब रुपए मिलेंगे या नहीं मिलेंगे। इमरान खान कराची आया तो क्या फायदा है? लोग जो डूब गए पानी में, जो लोगों का इतना बड़ा नुकसान हो गया, कुछ भी नहीं देगा, कुछ भी नहीं होगा, ये सब खा जाएंगे, सब कुछ ऐसा ही होगा। कराची के लिए नया पैकेज तारीखी लॉलीपॉप करार। शहरियों का मसाइल पर जारी सियासी म्यूजिकल चेयर पर गुस्से का इजहार। कहते हैं 162 अरब का जो पैकेज दिया, पहले ये तो बताएं कि उसका क्या हुआ। तब्दीली के नाम पर वोट लिया, मगर 2 साल बाद भी शहर तब्दील ना हो सका। हालात बेहतर से बेहतरीन होने के बजाय बद से बदतरीन हो गए। 2 साल गुजर गए, बस तवक्को खत्म हो गई जो थी, और बेड़ा गर्क रखने की तवक्को है कि और बेड़ा गर्क हो जाएगा। कोई तवक्को नहीं है, हमने वोट दिया है इनको, लेकिन फायदा कुछ नहीं हुआ हमको। वजीर आजम से क्या तवक्को है? जो था वो भी सब छीन लिया, हुकूमत चेंज किया, नया पाकिस्तान बना और खराब हो गया। पूरे मुल्क ने देखा शहबाज ने कैसे जरदारी को कराची की सड़कों पर घसीटा। वफाकी वजीर असद उमर के कराची पहुंचते ही ऑपोजिशन पर वार। कहा शहबाज इलेक्शन के बाद पहली बार कराची आए, खुशी है कि शहबाज शरीफ के दिल में कराची के लिए दर्द जागा। कराची इस वक्त सियासत नहीं, सिर्फ काम चाहता है। हुकूमत पाकिस्तान, हुकूमत सिंध आपस में एक मसनूई फायरिंग में मसरूफ है। हवाई फायरिंग हो रही है। मुसीबत के इस लम्हे में भी ये संग दिल हुक्मरान, सख्त दिल हुक्मरान ग्राउंड पर जाकर अवाम की बात सुनने के लिए तैयार नहीं है। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक वफाक और सिंध सरकार पर बरस पड़े। कहा कि वफाकी और सूबाई हुकूमत सिर्फ हवाई फायरिंग में मसरूफ है। गुज़िश्ता पैकेज के 162 अरब रुपए कहाँ खर्च हुए? पैसे से ज्यादा इस शहर को गुड गवर्नेंस की जरूरत है। सिंध और कराची का मुकदमा सेनेट में लड़ेंगे। वजीर आजम के दौरे कराची पर आज न्यूज की बड़ी ट्रांसमिशन। ताजिरों और सनतकारों के मशवरे और तबसरे। माहिर मईशत अशफाक तोला ने कहा कमेटी में नायब अफसरान भी शामिल होने चाहिए ताकि बाद में कोई मसला ना हो। मियां जाहिद बोले ऐलानात पहले भी हुए, इस बार काम होना चाहिए। नवाज शरीफ की सेहत पर सियासत करेंगे ना कॉम्प्रोमाइज। वो इलाज मुकम्मल कराने के बाद ही वतन वापस आएंगे। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा एहसन इकबाल ने साफ साफ बता दिया। कहा साबिक वजीर आजम की वापसी का फैसला टॉक शोज के जरिए नहीं हो सकता। हुकूमत की असलियत का लोगों को पता चल गया। ये मुर्गी और कट्टों से शुरू होकर भंग पर आ चुके हैं।
وفاقی وزیر فواد چودھری نے اپوزیشن کی آل پارٹیز کانفرنس کو حلوہ پارٹی قرار دے دیا. کہتے ہیں لوگ کم تھے مگر مولانا فضل الرحمان نے حلوہ زیادہ بنا لیا تھا. سوچا حلوہ پارٹی کر لیتے ہیں. آل پارٹیز کانفرنس سے حکومت کو کوئی مسئلہ نہیں ہوگا. کراچی سرکولر ریلوے کے ٹریک کو ڈبل کیا جائے، وزیر ریلوے شیخ رشید کا اعلان. کہتے ہیں نواز شریف 10 ستمبر کو واپس نہ آئے تو نون لیگ بکھر جائے گی. اپوزیشن کی اے پی سی کا کوئی مستقبل نہیں، یہ اسمبلیوں سے استعفیٰ نہیں دیں گے. وزیر اعظم نے عاصم باجوہ کا استعفیٰ کچھ سوچ کر ہی نامنظور کیا ہوگا. اسلام آباد ہائی کورٹ کا پیر تک ساجد گوندل کی بازیابی کا حکم. معاملہ وفاقی کابینہ میں رکھنے کی ہدایت. عدم بازیابی پر سیکرٹری داخلہ اور چیف کمشنر کو پیش ہونے کے احکامات. کراچی اور ہب کو ملانے والا پل خستہ حالی کا شکار. کیا انتظامیہ کو ایکشن کے لیے کسی حادثے کا انتظار؟ ترجمان بلوچستان حکومت کہتے ہیں NHA کو آگاہ کر دیا. ادارے کا کہنا ہے کہ پل اتنا مخدوش نہیں. مرتضی وہاب کے مطابق NHA نے پل کے مستحکم ہونے کی تصدیق کر دی. NDMA نے سندھ میں سیلاب الرٹ جاری کر دیا. دریائے سندھ میں سکھر اور گدو کے مقام پر درمیانے درجے کا سیلاب. دریا کنارے آباد کئی دیہات زیر آب. سیلابی ریلا 8 اور 9 ستمبر کو گزرے گا. مونسون بارشوں کے بعد ملیر ندی میں بھی طغیانی. کراچی کورنگی کازوے کو ایک بار پھر بند کر دیا گیا. ندی کا پانی سڑک پر آ گیا. ٹریفک کو جام صادق پل سے گزارا جا رہا ہے. انڈسٹریل ایریا جانے والوں کو مشکلات کا سامنا. سندھ سرکار کا افتخار شلوانی کو ایڈمنسٹریٹر کراچی بنانے کا فیصلہ. افتخار شلوانی گریڈ 21 کے افسر اور سیکرٹری بلدیات ہیں. کمشنر کراچی بھی رہ چکے ہیں. نوٹیفیکیشن جلد جاری کیے جانے کا امکان. پاکستان کا کوئی بینک ایران سے کاروبار کے لیے تیار نہیں. مشیر تجارت رزاق داؤد کا لاہور میں تاجروں سے خطاب. کہا ایران چاول درآمد کرنا چاہتا ہے پر کیسے ممکن ہوگا. مشیر تجارت کی چاول کے برآمد کنندگان کو ساتھ ایران چلنے کی دعوت. وزیر اعظم عمران خان کے دورہ کراچی کی. وزیر اعظم مختصر دورے پر کراچی پہنچے. اعلیٰ سطح کے اجلاس میں کراچی کی صورتحال کا جائزہ لیا اور اس کے ساتھ ہی شہر کے لیے 1100 ارب روپے کے ترقیاتی پیکج کا اعلان کر دیا. ترقیاتی پیکج کے تحت سیوریج کی صورتحال، سرکولر ریلوے کا منصوبہ اور سڑکوں کی تعمیر کی جائے گی. کراچی وہ ایک تاریخی پیکج ہے. 1100 ارب روپے کا پیکج لے کے آیا. ڈوبتے کراچی کو وفاق کا سہارا. وزیر اعظم نے اٹھا لیا بڑا اقدام. کراچی کی ترقی اور خوشحالی کے لیے 1100 ارب کے پیکج کا اعلان کر دیا. کراچی کے لیے جو پیکج لے کے آئے ہیں وہ ایک تاریخی پیکج ہے. 1100 ارب روپے کا پیکج لے کے آئے ہیں. اس میں پروونشل گورنمنٹ بھی پول کر رہی ہے اور فیڈرل گورنمنٹ بھی. تو مل کے جو ہمارا ٹوٹل پیکج ہے وہ ہے 1100 ارب روپے. ٹرانسفارمیشن پلان میں سیوریج کے لیے 162 ارب 60 کروڑ روپے مختص. 300 ارب سے سرکولر ریلوے کا منصوبہ تیار ہوگا. 62 ارب 30 کروڑ سے سڑکیں تعمیر کی جائیں گی. وزیر اعظم کی زیر صدارت اعلیٰ سطح کا اجلاس ہوا. گورنر اور وزیر اعلیٰ سندھ سمیت وفاقی وزراء شریک ہوئے. میڈیا بریفنگ میں وزیر اعظم نے واضح کیا سیوریج سسٹم مکمل طور پر ٹھیک کیا جائے گا. کراچی میں سرکولر ریلوے بحال کی جائے گی. کوشش ہوگی پانی کا مسئلہ 3 سال میں حل کر لیں. یہ جو ہم 1100 ارب روپے کا پیکج دے رہے ہیں اس میں سیوریج سسٹم کا بھی پوری طرح ٹیکل کیا جائے گا. سرکولر ریلوے ہے یہ بھی ہم اسی پیکج کے اندر کمپلیٹ کریں گے. کوشش ہماری یہ ہے کہ اگلے 3 سال تک یہ پرماننٹلی کراچی کا پانی کا مسئلہ حل ہو جائے. وزیر اعظم نے حالیہ بارش سے تباہی پر بات کی. کہا کراچی کے لوگوں نے مشکل وقت کا سامنا کیا. نالے، نکاسی آب، بے گھر افراد اور سالڈ ویسٹ مینجمنٹ، ان تمام مسائل کا حل ترجیحی بنیادوں پر کیا جائے گا. کراچی کے جو سالڈ ویسٹ کا ایشو ہے یہ بھی ایک ہی دفعہ ہم اب اس کو ٹیکل کریں. وزیر اعظم نے یہ بھی کہا کہ کراچی میں مختلف اداروں کی مداخلت ہے، اس لیے فیصلوں پر عمل درآمد کی نگرانی کے لیے کمیٹی بنائی ہے.
जिसमें तमाम स्टेक होल्डर्स एक जगह पर होंगे। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी का रद्द-ए-अमल आ गया। कहते हैं कि कराची पैकेज में सिंध हुकूमत के 800 अरब रुपए के मंसूबे शामिल हैं, जबकि विफाक ने कराची को 300 अरब का पैकेज दिया है। बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा कि बहुत से मुतासरा इलाकों में असर-ए-नौ तामीरात की ज़रूरत है। इसके लिए हम विफाक की तरफ देख रहे हैं। विफाकी हुकूमत से गुजारिश है कि सिंध के अवाम मुश्किल में हैं। कराची की तरक्की के लिए वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने 1100 अरब के पैकेज का ऐलान किया है, लेकिन आज से ठीक 1 साल 4 माह कबल वज़ीर-ए-आज़म ने कराची के लिए 162 अरब रुपए के पैकेज का भी ऐलान किया था। वो पैसा कहाँ गया और कहाँ खर्च हुआ, अवाम जवाब मांग रहे हैं। कराची की डेवलपमेंट सारे पाकिस्तान की डेवलपमेंट के लिए ज़रूरी है। पाकिस्तान आगे बढ़ ही नहीं सकता जब तक कराची प्रोग्रेस नहीं करे। जो एक स्पेशल पैकेज हमने ओवरऑल तैयार किया है 162 अरब रुपए का पैकेज। 30 मार्च 2019, आज से ठीक 1 साल 4 माह कबल वज़ीर आज़म इमरान खान ने कराची वालों से एक वादा किया था। जो एक स्पेशल पैकेज हमने ओवरऑल तैयार किया है अपनी रिसोर्सेज से, प्राइवेट पब्लिक पार्टनरशिप से, BOT बेसिस पे, तो वो हम इंशाल्लाह 162 अरब रुपए का पैकेज है। ये पैसा भी तरक्याती मंसूबों पर लगना था, जिसमें कराची सर्कुलर रेलवे बहाली, K4 मंसूबा, सीवरेज बेहतरी का मंसूबा, ग्रीन लाइन मंसूबे समेत 18 मंसूबे शामिल थे। 1 साल 4 माह बीत गए, लेकिन इन मंसूबों का क्या हुआ और पैसा कहाँ गया? न पूछने वालों ने पूछा, न बताने वालों ने बताया, लेकिन कराची वालों को सब याद है। 2 साल गुजर गए, बस तवक्को खत्म हो गई जो थी, और बेड़ा गर्क रखने की तवक्को है कि और बेड़ा गर्क हो जाएगा। कोई तवक्को नहीं है। हमने वोट दिए है इनको, लेकिन फ़ायदा कुछ नहीं हुआ हमको। वज़ीर आज़म से क्या तवक्को है?